बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वाचर डी सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं हूँ मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर, प्रोफेसर एम ए रज़ा। और आज की वीडियो जो है ना, वो मैं टूरिस्ट गाइडिंग पे था, तो मैंने सोचा आपको एक जो है ना बहुत ही पुरस्रार भी कह लें, बहुत ही रूहानी भी कह लें, एक मकाम से जो है ना वो आज मैं आपको आशना करवाने जा रहा हूँ। ये जो आपको सामने नज़र आ रही है इस वक्त, ये जो जगह नज़र आ रही है और नीचे आपको इसके अंदर पानी नज़र आ रहा है। ये मैं थोड़ा सा इसको जो है ना, वो मेरा कैमरामैन अगर इसको थोड़ा सा मज़ीद जो है ना वो बेहतर करे तो वो देखें, आपको अभी यहाँ से दरिया का पानी नज़र आ रहा होगा और ये दरिया का पानी यहाँ पे आके एंड हो जाता है। और कितनी ही मरतबा सैलाब आने के बावजूद इसने यहाँ पर जो है ना वो किसी किस्म की मार नहीं की है। उसकी बुनियादी वजह यहाँ पे अल्लाह की एक बहुत ही बुज़ुर्ग हस्ती है, और ये अल्लाह की बुज़ुर्ग हस्ती यहाँ पर जो है ना इस वक्त आराम फरमा है। और ये जी अल्लाह की बुज़ुर्ग हस्ती का जो है ना वो यहाँ पे ये जो है वो मुआजा शरीफ है, उसकी उनकी कब्र अनवर है। और इसके इर्द गिर्द जो है वो ये आप अगर गौर से देखें तो ये आपको बहुत ही पुराने जो है ना, मैं अभी साथ साथ आपको जो है ना वो दरख्तों की भी जो है ना वो दिखाऊंगा कि यहाँ पे कितने पुराने दरख्त जो है ना वो मौजूद हैं। तो ये भी जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा और बहुत गौर तलब ये चीज़ है। और अभी मैं जो है ना वो ये बुज़ुर्ग और अज़ीम हस्ती जो है, मैं उनके जो है ना वो दरबारे अक़दस के अंदर जाने की जो है ना वो जसारत कर रहा हूँ, उनकी इजाज़त लेकर। हुज़ूर, मैं आपके पास अंदर आना चाहता हूँ, मुझे इजाज़त मरहमत फरमाइए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो ये जो है हम इस वक्त जो है ना अज़ीम बुज़ुर्ग हज़रत मोहतरम जनाब, मैं यहाँ से जो है ना वो कोशिश करता हूँ कि बुज़ुर्ग हज़रात के जो है ना मुझे पट्टी अगर सही नज़र आ जाए तो मैं उसको देखने की जो है ना वो कोशिश कर रहा हूँ। मेरे ख़्याल से यहाँ ये अभी मैं आपको जो है ना वो इनका हसीन जो है वो तारफ़ करवाने जा रहा हूँ जी। और ये अज़ीम अल्लाह की रूहानी हस्ती हैं जी, हज़रत दरबार बाबा वाहिद शाह सरकार। और इनके बारे में जो है ना वो बहुत ही मशहूर है कि ये दरिया का पानी जो है ना वो इनको सलामी देने के लिए आता है और उसके बाद जो है वापस चला जाता है। और उसके साथ साथ जो गौरतलब बात है वो ये है कि हज़रत बाबा वाहिद शाह सरकार के पास जो है ये जितने भी दरख्त लगे हुए हैं इनके बारे में मशहूर है। यहाँ पे मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जो जितने दरख्त आपको इर्द गिर्द नज़र आ रहे हैं, ये इतने पुराने जो दरख्त हैं, इनके बारे में मशहूर जो चीज़ है वो ये है कि इनकी लकड़ी जो है, यानी एक तो है ना इनका फल खा लेना, वो तो डेफिनेटली जो है वो जानवर भी खा रहे हैं, परिंदे भी खा रहे हैं और सब लोग जो है ना वो खा रहे हैं। तो लेकिन यहाँ की लकड़ी जो है और इसके रिलेटेड कोई भी चीज़ जो है, अगर कोई यहाँ से लेकर जाता है चोरी करके या इस तरह की जो है, तो जब तक वो यहाँ पे वापस नहीं रख जाता तो तब तक उसके जो है वो, और बाबा जी की इजाज़त के बगैर अगर कोई जो है ना वो काम करता है तो डेफ़िनेटली, या बाबा जी को बताए बगैर, तो उस पर जो है ना वो नाराज़ होते हैं और काफ़ी ज़्यादा जो है वो उस पर खफगी फरमाते हैं। तो मैं आपको दरबार की जो है ना, सिर्फ ये एक कता है इस वक्त, इसको आप खुशकी का कता भी कह सकते हैं। इर्द गिर्द जो है ना वो पानी है। मैं मज़ीद थोड़ा सा जो है ना उधर पानी की तरफ जाके आपको जो है वो पानी दिखाने की कोशिश करता हूँ जी। आप मेरे साथ आइए। यहाँ से वैसे आपको जो नज़र आ रहा है, लेकिन मैं थोड़ा करीब करके जो है वो मैं कोशिश करता हूँ कि आपको जो है वो मैं एग्जैक्ट पानी जो है उसकी लोकेशन दिखाऊँ। और वैसे तो आपको ये नीचे सारा पानी जो है वो नीचे नज़र आ रहा है। और मज़ीद जो है मैं अभी आपको जो है, और मैं आपको यहाँ से जो है वो ये जो आगे आपको नज़र आ रही है सारी जगह, वो सारी पानी ही पानी है जी। और इस वक्त जो है वो ये सबसे पुराना दरख्त है एक। यहाँ पे आप अगर इसको गौर से देखें तो ये बड़े सालों, ये जो है ना वो सदियों पर मुश्तमिल है जी। मैं इसको थोड़ा सा, मेरा कैमरामैन जो है वो हम इस साइड से दिखाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि उस साइड से जो है ना वो सूरज की फोकसिंग हो रही थी जी। ये देखिए जी, और ये आपको मैं ऊपर तक जो है ना इसको ये दिखा रहा हूँ जी। इसी तरह मैं थोड़ा इसको करीब करता हूँ तो ये मैं आपको सारा, आप इसको गौर से देखिए, ये जो है
یہ اس کا آکار دیکھیے آپ. اور اسی طرح کے باقی درخت بھی ہیں، میں ان کو بھی جو ہے نا وہ آپ کے سامنے ابھی دکھاؤں گا. باقی اب جو اس وقت آپ کو یہ نظر آ رہا ہے جی، یہ آپ غور کیجئے تو، اور اس کے بعد یہ ادھر جو ہے وہ درخت کافی زیادہ جو ہے نا وہ بڑے ہیں اور پرانے ہیں. یہاں پہ بیری کے درخت ہیں جی، اس کے بعد جو ہے وہ پیپل کے درخت ہیں، اس کے بعد یہاں پہ جامن کے درخت ہیں، اور جموں کے اوپر میں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں اگر وہاں پہ ہم پہنچتے ہیں. ہاں وہ سامنے آپ کو جو ہے نا مدھو مکھیاں نظر آ رہی ہیں، یعنی شہد کی مکھی، اور وہ بھی موجود ہے. اور تھوڑا سا آپ غور کریں تو چھوٹے بچوں نے نا وہ نیچے وہ جامن کے اوپر چڑھنے کی جو ہے وہ بنائی ہوئی ہے اس سے. اور مزے کی بات ہے، میں آپ کو اس سے بھی بڑا جو ہے نا وہ دکھاتا ہوں جی. وہ آپ اگر غور کریں تو اوپر تھوڑا سا میں جو ہے نا وہ سامنے اس سے بڑا جو ہے وہ چھتا موجود ہے مدھو مکھیوں کا، شہد کی مکھیوں کا. سو ہنی بیز یہاں پہ جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس جامن کے اوپر بھی آپ کو سامنے یہ نظر آ رہی ہیں جی. اور یہ ساری کی ساری جو ہے نا وہ، تو اس وقت ہم حضرت بابا واحد شاہ سرکار کے قریب جو ہے وہ موجود جو جگہ ہے اس کو ہم وزٹ کر رہے ہیں، اس کو ہم دیکھ رہے ہیں مختلف قسم کے جو ہے نا وہ. تو ابھی میں آپ کو جو ہے نا وہ یہاں سے دکھانے کی کوشش کروں گا کہ پانی، اور یہ یہاں پہ بابا واحد شاہ سرکار کی چھوٹی سی مسجد ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آگے جو ہے نا وہ، میں آپ وہ سامنے دیکھیے جی، آپ کو سارا پانی نظر آ رہا ہوگا ابھی ویڈیو کے اندر، وہ اوپر دیکھیں آپ، یہ جو ہے نا وہ سارے کا سارا پانی ہے جی. اور یہ پانی جو ہے نا یہاں پہ میں نے آپ کو پہلی وہ حد دکھائی ہے وہاں تک آ رہا ہے. تو یہ جو ہے نا وہ حضرت بابا واحد شاہ سرکار کے قریب ہم اس وقت جو ہے وہ موجود ہیں جی. اور میں نے آپ کو سارا، اور یہ برگد کا درخت جو ہے یہ بھی بہت پرانا ہے. آپ اس کا آکار دیکھیے کتنا بڑا ہے. میں تھوڑا قریب جا کے دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں، چونکہ مجھے ہر طرف جو ہے وہ مدھو مکھیاں بہت زیادہ نظر آ رہی ہیں، تو میری کوشش یہ تھی کہ میں یہاں سے دیکھیے جی، یہ سارا اصولی طور پہ برگد کے درخت کی جڑیں جو ہے نا وہ آپ اگر غور کریں تو، میں کوشش کرتا ہوں تھوڑا، چونکہ آگے یہاں نیچے اور بھی قبریں ہیں، تو یہاں سے آپ جو ہے نا وہ اس کو دیکھیے. اور یہ ساری جڑیں جو ہیں آپ غور سے دیکھیں تو یہ اس کی جو ہے وہ موجود ہیں. تو ڈیئر واچر، ڈیئر سبسکرائبر، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور بطور ٹورسٹ گائیڈ میں نے یہ آپ تک پہنچائی ہے. اور بتائیے گا کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، کامنٹ کیجئے گا، اور اس کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے لائک اور شیئر کیجئے گا. تو بطور ٹورسٹ گائیڈ اگر آپ اس جگہ پہ آنا چاہتے ہیں تو میں تھوڑا سا اس جگہ کا بھی جو ہے نا وہ آپ کو حدود اربا بتا دیتا ہوں. اگر آپ کو کبھی ڈسٹرکٹ منڈی بہاؤالدین جانے کا اتفاق ہوا ہے تو ڈسٹرکٹ منڈی بہاؤالدین سے اس وقت ہم جو ہے نا ڈسٹرکٹ منڈی بہاؤالدین سے تقریباً جو ہے آپ اس کی تحصیل پھالیا میں آ جائیں. تحصیل پھالیا اڈے سے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے نا آپ کا تقریباً 35 سے 45 کلومیٹر بنے گا. اور 45 کلومیٹر کے فاصلے پہ ایک پہلا سٹاپ آپ کا آئے گا بھوا حسن کا، اور اس کے بعد پھر اگلا سٹاپ آپ کا آئے گا برج بخت کا، اور اس کے بعد پھر اگلا سٹاپ آئے گا جو ہے وہ کوکاری کا، اور اس کے بعد جو ہے وہ چکوڑی کا سٹاپ آپ کا آئے گا. اور یوں آپ جب چکوڑی پہنچیں گے تو پھر یہاں پہ آپ کسی سے بھی پوچھ لیں جی حضرت بابا واحد شاہ سرکار کے دربار پہ جانا ہے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو ڈیئر واچر، ڈیئر سبسکرائبر. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور.